मां न तपोसु कुछ जी दा चर्स खशे मां और तेली चिपका लेवे कि तुसी कहंदे हो कि फकीरी बूटा है, तुसी कहंदे हो उसका दी हुक्म करना अमर करो तो देखिया ने समझ गया साड़ी हकीकत नु बहुत कुर्बान जावा तेरी जत सी नोर जमा राटोप को ला सुना मा सुने जमा सब करो समझ गया वर जमा खबर है कि सोचो तुसी कहंदे हो कि फकीरी बूटा है, मैं नहीं कहना असल च मां गर्क कही चे मल तुसी कहंदे हो कि फकीरी बूटे और मेरा के सौरजी च तेरिशवे राबल माजिगर मुज बहुशो मां वर्तवी च यो खबरा की बंद यो मसला दा मातवी च जी मसले तत्वानू आंदे असी तो गुनाहगार पलीत मुर्दार लोग मसले मानना ओ मसला तुआड़े नाल ताल्लुक रखता है। उदउ इला सबील रब्बिका बिल हिकमा वल मौइज़तिल हसना वजादिलहुम बिल्लती हिया अहसन। जमुन से कार दे ची चा सरा जगड़े बको चा सरा बफसाद को हमेशा उलमाए देवबंद वाहिद डाला दा च टोल उमर पे डज शिवी दी और दी पचा डज न दे उलमाए देवबंद कारवान दे टोल उमर स्पोर पर से गपली दी वो कारवान चाहते से नहीं अजीजानो मावर तवी चागा मसला ताफ सर ताल्लुक लगे which is मालियों माशुकदा और दागे द्वा आशिकान दी माशुका यवादा और आशिकान द्वदी यो आशिक दा से दे उस अजीजान कता सुखियालू के मोहरम के हुकूमतम यरीगी ची शिया सुनी फसाद उनिश हालांकि शिया सुनी फसाद दिवाली उश वली जदिवाली फसाद हुकम जकचदा शिया सोक मनी जमाद पे खुदा कसमी चीजें द शिया व नजियात मनम न जबदमा दागा फसाद बवाली की जद शिया हर मशर मनम हो आगा मशर न मनम चे नूर तवई ची सीना वहदी की जन्नत ते खपल अजान ले आओ सपेड़म न वर्के दाए न मन इमाम हुसैन मनम चे तुरे पलास के वा और जंग कोलो द यजीद फौज सा अली अकबर मनम शाह कासम मनम चिदरुम्बश पे नावे प्रेखवा और जान कुर्बान कर आगा न मनम च सोक जान लयो सपेड़ नवर की और दनोर बेड़ा को वालो वालो तबाह न फसाद बवाली की फसाद न कहू भाई गुमराह हो बकऊ करना दामरीके न सड़े राशि जमुंग मल्क के जमुंग दमल्क बादशाह सरा तबादला ख्याल कई आओ दिलचस्पी के माहौल में बातचीत हुई न मेरी और आपके दरमियान में भी एक दिन दिलचस्पी के माहौल में बातचीत होनी चाहिए। हम आ जाएंगे आपके इमाम बाड़े में, आप तशरीफ लाएं, कभी बैठ जाएंगे। क्या हो भाई, हुसैन की शैदाई हम भी हैं और आप भी।
वो तेजी ढूंढ लेंगे कि हुसैन किस चीज पे खुश होता है, वो हम भी इख्तियार कर लेंगे। फिर झगड़ा किस बात का? खबर तो हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमुंग दीन और ईमान दे, दीन और ईमान। मोहम्मद पे दिल हम फिदा कर चुके, मोहम्मद पे दिल हम फिदा कर चुके। अब्दुर्रहमान जामी वही बुवद्दर जहां हर कसेरा ख्याले, बुवद्दर जहां हर कसेरा ख्याले, मरा हस्त दर दिल ख्याल मोहम्मद, मरा हस्त दर दिल। और चाणकी यो ख्याल भी वो अल्लाह जमानकी का ख्याल दे न सिर्फ और सिर्फ द जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह। अजीजान जमुंग दा ईमान कयो करोड़ काल सड़े लगे अल्लाह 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 वही और मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं वेले न तो जन्नत बुई पे हराम। दा जमुंग ईमान नरजी ता मानत शिकायत ते मा सर राशा जमा ता न दे जबदर शमल तबकीन से तबादले ख्याल खबोकू दा कौम वली मुंगा और तासु दलासा द खुदाए पे कहर रखता दे। अब या इलाही ये तेरे साथ दिल बंदे किधर जाए कि सुल्तानी भी आयारी है और दरवेशी भी आई है। वली दावाम द खुदाए पे अजीम कहर गिरफ्तार दी, हैरान दी, चिल्लाशम नुकम ख्वालाशम यो यो चवई बलबल चवई यो यो चवई बलबल चवई। असली दीन चे दे गाजीजानो बिल्कुल खत्म शो, गैरी दीन न मुंह दीन जोड़ करे। तासो है जियो मुंज यो मुंज जी चौक पर कस्त कजाक यो मुंज। द इमाम शाफिई रहमतुल्लाह अलैह मजहब दे च फकत कफरा आ काफिर को यो मुंज। द इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह मजहब दे च काफिर न दे खु युफ्जी इलल कुफ्र, कुफर तनिजदेश हो यो मुंज। तासुरा गोरे बगैर दीन की मुंगदा से मसरूफ यू च मुंजुना दर मुंजुना राना कजाश। कुरान वेली दी अकीमुस सलाता वला तकूनु मिनल मुशरिकीन, मुंज कवे और द मुशरिकानु न मकीगे खावरज बन गो रही। उस दरबांदे बला बला नाजिल द रेफरेंडम नन माता खल्क वे खलक दर ता पता मदी च दे बचोई सबचोई अलका जमा से कारश्ता कते खुशहाली आई वाला वोट वर्कई कते खपई नहीं वर्कई बल चश्ता पके जबचोई का खुशहाली आई वर्जई तासु बो गोरे दा मेंबरान कारपोरेशन जिंदाबाद द चगी वाली वक्ती च दा से चलो पोई न शुम पी खा पोई न शुम तासुम पता न लगी जिंदाबाद की। अच्छा मुर्दाबाद और जिंदाबाद पता न लगी माजीदान ओबो गोरा डाले डाले बखलक राजी और दा खोरो माता गोरी फैसला शिविदा च कड़ दे खदेम जोई में उशो कदड़ दे बदेम जैब कम ख्वा फबाऊ बेगज़ब अला गज़ब वलिलकाफिरीन अज़ाब मुहीन। तासु द बनी इसराइल चल शे हर औरत दरमान योने में बला नाजिल आगा जख्म सटाई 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 द बिजो पशान
الا جوړ نه چې بله بلا راشي، الا جوړ نه چې بله بلا راشي. تاسو به خپل زخمونه په خپله څټئ. مونږ څه کار دی ریفرنډم سره؟ په دې کائنات حکومت حقیقي صرف د خدای د ذات دی، که د بل چا دی. اعمالکم عمالکم، ستاسو عملونه ستاسو عاملان. سردار کونین فرمائی کما تکونون یؤمر علیکم، څنګه چې یی داسې به در باندې امیران راځي. نه د فتوو چپ یو خوا وګورئ، ما ته وګورئ. ملا نه تپوس کې چې ووټ څنګه چلو کم، کومه ګناه ده چې تا د ملا نه تپوس کړی چې اوس دې کې د ځان نه د ملا د پیازه زوی جوړ کړو او راځې د ملا نه به فتوې تپوس کړي. زنا کې ملا نه دې تپوس کړی چې دا ګناه ده که نه ده؟ شراب څکي ملا نه دې تپوس کړی؟ سړی وجني ملا نه دې تپوس کړی؟ غلا کې ملا نه دې تپوس کړی؟ رشوت خوري ملا نه دې تپوس کړی چې اوس راغی جیجي ووټ ورکم که نه؟ مونږ څه خبر یو؟ کتا د ټولو ګناہونو تپوس ما نه کړی، خو واقعي ته ډېر پاک مسلمان یې، اوس د دې مسلې تپوس ما نه وکړه. بھئی خپل کار کوا، د اړه نه تپوس کوا، ځان نه تپوس کوا. دا خو ډېر لوی عظیم پولنګ بھئی ستاسو ایمانونه دا د بیډي ممبرانو کې نه دي معلوم شي. تاسو هغه کوسډب قوم نه یې، هغه شرمیدلی نه یې، در په در خاورې په سر د دې منبرانو دپاره نه ګرځېدئ چې د لوی مسلې ما نه تپوس کې، خپل نه تپوس وکړئ. ما ته م غږ وکړو دا دندان م وام چې دا خولین په بله واړه. ما له ملا صاحب څنګه چل کړه، څه خبره؟ ځان نه تپوس کوئ، ستاسو پوند دې ځکه. او ای بهر رنگے کے خواہی جام میں پوش، بہر رنگے کے خواہی جام میں پوش، من انداز قدت را میں شناسم. و یار څنګه جامې چې اغوندې واغونده، په خدای قسم زستا د پوندو چال پیژنما. ما د پیښور او د صوبه سرحد کل کو خدای راستی زستاسو پوندې پیژنما. پوندې ستاسو ایمان او اسلام اله معلومیږي چې د ملا او د خان او د نواب مقابله راشي. تاسو ایمان په هغه ورځ ما کتلی چې مفتی عبدالقیوم پلار په نیکه او په غور نیکه ستاسو د پیښور خدمت کړی او په الیکشن کې ولاړو او تاسو مونے سونے او سوټي پکړ د ده په مقابله کې کامیاب کړی. په دې مولیانو تاسو ځان بخئ، په دې مولیانو. یا دا مولا به تا ته دعا کوي چې خدای دې تا وبخي، قسم په خدای کې درته کوي چې په دې خیال هم نشي.